कोई ताल्लुक नहीं है। वइद नतकनल जबल फौकहुम कान्नहु दुल्लतुम वज़न्नु अन्नहु वाक़िउम बिहिम खुदू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून। और जब हमने पहाड़ को उनके ऊपर लाकर खड़ा कर दिया, नाता का यंते को असल में किसी चीज को उखाड़ देना भी होता है इसका माना, और सख्त हरकत देना, शदीद हिलाना किसी चीज को, यह भी उसका माना। और अल्लामा राग़िब इस्फ़हानी कहते हैं कि इस तरह खींचना किसी चीज को कि वो चीज अपनी कुव्वत पर बरकरार ना रहे बल्कि ढीली हो जाए, तो ये माना है नाता का यंतिको का। अल्लाह फरमाता है वईद नतकनल जबल, जब हमने पहाड़ को उखाड़ दिया और इस तरह हिलाया कि फौक़हुम, उनके ऊपर, कान्नहु दुल्ला, इस तरह जैसे छतरी हो, उनके ऊपर छतरी की तरह यूं पहाड़ आ गया। वज़न्नु, और वो ये गुमान करने लगे, अन्नहु वाक़िउम बिहुम, कि ये तो उनके ऊपर गिरने वाला है। अब जाहिर है पहाड़ उठे अपनी जगह से, उसको अपनी जड़ से उखाड़ दिया जाए और उखाड़ के ला के किसी कौम के ऊपर या मुआशरे के ऊपर यूं खड़ा कर दिया जाए, अल्लाह अकबर, तो आदमी को तो ऐसे लगता है कि पहाड़ अब गिरा कि अब गिरा। वज़न्नु अन्नहु वाक़िउम बिहिम, यूं वो गुमान करने लगे कि ये तो उनके ऊपर गिरने वाला है। खुदू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वा, और फिर उनको ये हुक्म दिया गया कि जो तुम्हें तालीमात दी गई हैं उसको कुव्वत के साथ पकड़ो। हुक्म दिया गया कि जो भी तौरात की तालीमात हैं उनको उनके ऊपर अमल करो। वज़कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून, और जो कुछ इसमें है उससे नसीहत पकड़ो, उनको याद करो। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम तक़वा कर वाले बन जाओ, यानी अल्लाह की नाराजगी से बचने वाले और अल्लाह की रजामंदी हासिल करने वाले बन जाओ। अब ये वाक़या चूंकि हम पढ़ आए हैं सूरह बकरा के अंदर भी, और इसका जिक्र होता रहा मुतअद्दिद मुकामात पर, तो इसको दोबारा तफसीलात बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये एक बहरहाल इसके बारे में इबहाम है कि किस मौके की बात, कब उनके ऊपर ऐसा हुआ कि पहाड़ को साए के तौर पर ला के खड़ा कर दिया। इसके लिए मुफस्सिरीन के कई अक़वाल हैं। बाज़ ने तो ये कहा कि ये उनके मुतालबे पर हुआ था, यानी खुद उन्होंने कहा था कि ये पहाड़ अगर हमारे ऊपर आ जाए इस तरह से साहिबान की तरह, जिस तरह वो ऊट पटांग मुतालबे करते रहते थे, बनी इसराइल की आदत थी, तो इसी तरह का उनका एक मुतालबा था। तो उनके मुतालबे पर पहाड़ उनके ऊपर ला के खड़ा किया गया। तो इन्होंने शर्त रखी थी, जिस तरह उन्होंने शर्त रखी थी कि अरिनल्लाह जहरतन, कि हमें अल्लाह ताला को ज़ाहिरी तौर पर दिखाओ, इसी तरह उन्होंने पहाड़ के बारे में मुतालबा किया था, तो उनके ऊपर पहाड़ ला के खड़ा कर दिया। बाज़ का ख्याल ये है कि ये पहाड़ मुतालबा उनका नहीं था, बल्कि ये बतौर सज़ा था, बतौर आजमाइश था। और किस बात की सज़ा और किस बात की आजमाइश, इसके बारे में पहले हम पढ़ चुके हैं कि वो तो जो बनी इसराइल थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के तूर पहाड़ पर जाने की वजह से, वो उनके यानी जाने के बाद वो शिर्क में मुब्तला हो गए थे। उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया था। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए, उनको बड़ी सख्त नाराज़गी हुई। तो इस दौरान उस नाराज़गी की वजह से उनके ऊपर पहाड़ जो है बतौर आजमाइश के ला के खड़ा कर दिया गया, एक साए की तरह, और ये डरने लगे कि क्या हालात हैं। फिर उनको कहा गया कि अब तुम जो तुम्हें हुक्म दिया गया है उस पर अमल करो, तौरात की तालीमात को पकड़ो। तो फिर उन्होंने फ़ौरन वादा कर लिया कि हम आइंदा जो है वो इस तरह से नाफरमानी नहीं करेंगे। ये भी एक इंटरप्रिटेशन है। और एक इंटरप्रिटेशन ये है कि ये असल में सारे बनी इसराइल के ऊपर नहीं हुआ था, ये सिर्फ उन 70 लोगों के साथ हुआ था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ गए थे तूर के ऊपर। अच्छा, यहाँ इज़ नतकनल जबल है, पहाड़, जबल वैसे उमूमी तौर पर पहाड़ को कहते हैं। और इसी तरह जो सूरह बकरा में वाक़या आता है, वहाँ लफ्ज़ तूर है कि हमने वरफ़ाना अलैकुम तूर व लकुम तूर, कि तुम्हारे ऊपर हमने तूर को खड़ा कर दिया। वहाँ पे लफ्ज़ जबल नहीं है, तूर का लफ्ज़ है। तो बाज़ ने कहा है कि तूर उस खास पहाड़ का नाम है जिस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जाते थे। और बाज़ का ख्याल ये है कि तूर भी इसी तरह पहाड़ को कहते हैं जिस तरह जबल पहाड़ को कहते हैं, लिहाजा तूर और जबल एक दूसरे के मुतबादिल हैं। ये किसी खास पहाड़ का नाम हो या कोई भी हो। तो बहरहाल उनके ऊपर वो ला के खड़ा किया गया। ये उन लोगों की बात है जो 70 लोग साथ गए थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, कि जिन्होंने देखना था कि हम साथ जाएंगे एक गवाह के तौर पर, कि हम देखेंगे कि किस तरह से तौरात तुम्हें अल्लाह से मिलती है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मुलाकात की, और अल्लाह ताला से मुलाकात करने के बाद, यानी बाज़ लोगों ने कहानी यूँ बनाई है, ये कुरान पाक के जितने भी किस्से हैं, पहले भी मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, वो कहानी नहीं बनती,
وہ تو عبرت کے پہلو صرف قرآن بیان کرتا ہے، نصیحت کے پہلو بیان کرتا ہے، لیکن بعض لوگوں نے کہانی یوں بنائی ہے کہ وہ جو ہو سکتا ہے یہ تقدیم و تاخیر کا آپ اس طرح سے جوڑ لگا لیں تو یہ معنی بھی ہو سکتا ہے، یہ وضاحت بھی اس کی ہو سکتی ہے کہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جب ان 70 لوگوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام ساتھ لے گئے طور پہاڑ کے اوپر، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گفتگو ہی اللہ کریم کے ساتھ ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا، تورات مل گئی تختیوں پہ لکھی ہوئی، تو ان 70 لوگوں نے کہا کہ ہاں گفتگو تو ہوئی ہے، ہم نے دیکھا ہے، یعنی سنا ہے، لیکن دیکھا کچھ نہیں، ہم نے تو اپنی آنکھوں سے تو نہیں دیکھا کہ یہ تورات آپ کو مل رہی ہے، پتہ نہیں اب کیسے ملی ہے کیسے نہیں ملی۔ تو انہوں نے گویا وہاں بھی ہٹ دھرمی کا اظہار کیا، اس پر ان کے اوپر طور پہاڑ جو ہے وہ بطور آزمائش کے آ کے کھڑا ہو گیا، اور یہ لوگ جو ہیں وہ پریشانی کے عالم میں فوراً سجدے میں گر گئے، اور ان کو کہا گیا کہ یہ جو کچھ حکم دیا جا رہا ہے اس کو پکڑو، کہ خذوا ما آتیناکم بقوہ، یعنی جو کچھ دیا جا رہا ہے اس کو تسلیم کرو۔ تو انہوں نے تسلیم تو کر لیا اور بڑے خوفزدہ ہوئے، اور اوپر دیکھتے جاتے تھے سجدے کی حالت میں بھی، یہ اوپر دیکھتے تھے کہیں پہاڑ گر نہ جائے، اور انہوں نے اس خوف کے مارے یہ کر لیا۔ یہ بھی ایک انٹرپریٹیشن ہے، اور ایک انٹرپریٹیشن اس کی یہ ہے جو کافی حد تک دل کو بھی لگتی ہے کہ یہ جو پہاڑ ہوا تھا نہ تو یہ کسی سزا کے طور پر تھا اور نہ ہی یہ کسی ان کے مطالبے کی وجہ سے تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایک خوف کا ماحول پیدا کرنے کے لیے خود سے پہاڑ لا کے کھڑا کر دیا تھا، اور ایک ایسی خوف کی کیفیت ان کے اوپر طاری کر دی تھی، بالکل اسی طرح جیسے اہل ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون۔ اصل میں خوشحالی بھی امتحان ہوتا ہے اور تنگ دستی بھی امتحان ہوتا ہے، انسان ہوتا ہر حالت میں حالت امتحان میں ہے، لیکن خوشحالی میں انسان کو امتحان کا احساس نہیں ہوتا، تنگ دستی میں امتحان کا احساس ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم کبھی تمہیں خوف دے کے، کبھی تمہیں بھوک دے کے، کبھی مالوں میں کمی کر کے، کبھی جانوں میں کمی کر کے، کبھی کسی چیز میں، یعنی حالات خراب کر کے ہم تم کو آزماتے رہیں گے، تمہارا امتحان کرتے رہیں گے، اس لیے کہ جب حالات خراب ہوں تو اللہ زیادہ یاد آتا ہے۔ تو یہ گویا ایک ماحول پیدا کیا گیا تھا ان کی آزمائش کے لیے، ایک خوفناک ماحول پیدا کیا گیا تھا۔ وہ یوں سمجھتے تھے کوئی پہاڑ گر نہیں رہا تھا ان کے اوپر، لیکن ان کی کیفیت ایسی تھی جیسے پہاڑ ان کے اوپر گرنے والا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ پہاڑ کو اکھاڑ کے اوپر نہ بھی لایا گیا ہو، صرف اس ماحول کو بتایا گیا کہ جیسے آدمی سمجھ رہا ہو، جیسے ایک روایت کے اندر غالباً حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے کہ جو مومن ہے وہ گناہ کرنے کو اتنا بھاری سمجھتا ہے، کسی چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو اتنا بھاری سمجھتا ہے جیسے پہاڑ اس کے اوپر گرنے والا، یعنی اس کو اس قدر خوف لاحق ہوتا ہے کہ کہیں پہاڑ اس کے اوپر نہ گر جائے۔ اللہ اکبر۔ اور جو منافق ہے اس کے لیے گناہ کرنا اتنا آسان ہوتا ہے جیسے اس کے ناک پہ مکھی بیٹھی ہوئی ہو اور وہ یوں کر کے اڑا دیتا ہے، وہ اس کے لیے پرواہ نہیں کرتا، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ تو گویا اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے لیے اس طرح کی کیفیات پیدا فرماتا ہے تاکہ ان کے ایمان کے اندر اضافہ ہو، وہ سب ان کے صبر کا امتحان لیا جائے، اور وبشر الصابرین جیسے اللہ کریم نے وہاں فرمایا کہ جو صبر کرنے والے ان کے لیے خوشخبری ہے، تو اسی طرح سے ان کے لیے بھی خوشخبری تھی، اہل ایمان تھے اور اہل ایمان کے لیے خوشخبری ہی تھی، لیکن ان کو ایک خوف کی کیفیت پیدا کر کے تورات کی تعلیمات اور اللہ تعالیٰ کی جو الہامی تعلیمات تھیں وہ لینے کے لیے اور ان کو اپنانے کے لیے ان کو ایک ماحول دیا گیا تاکہ ان کے لیے زیادہ سازگار ماحول ہو اور وہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ ڈرے۔ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور اس میں جو کچھ ہے اس کو یاد کرو اور اس سے نصیحت پکڑو تاکہ تم متقی بن جاؤ۔